nodes and branches in decision tree. Decision trees have nodes and branches. There are three kinds of nodes in the decision tree. They are as follow. For example, they have a decision node, they have an event node, and they have a terminal node. And there are two types of branches in the decision tree. They are decision branch and they are event branch. So in summary, कोई भी डिसीजन ट्री हो उसमें तीन तरह के नोड्स होते हैं और दो तरह के ब्रांचेस है. फिर तीन तरह के जो ब्रांचेस है वो कौन कौन से नोड्स है और जो ब्रांचेस है वो कौन कौन से ब्रांचेस है, इनको हम कमिंग स्लाइड्स पे वन बाय वन डिस्कस करेंगे. सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं डिसीजन नोड को. डिसीजन नोड इज अ नोड दैट वेयर a decision is made, or the node is a point where a choice must be made. So every that node where a choice or a decision is being made, that node is to be called as a decision node in the decision tree. And these decision nodes are often represented by squares. जब हम decision tree बनाते हैं तो decision tree में हर एक shape का अपना एक ख़ास मतलब होता है. तो हमारे पास अगर हम सिस्टमेटिकली एंड टेक्निकली कोई ट्री कंस्ट्रक्ट करें तो उसमें सर्कल्स होते हैं, उसमें स्क्वायर्स होते हैं, लाइंस होते हैं, ट्राइंगल्स होते हैं. उन ट्राइंगल्स का, स्क्वायर्स का और सर्कल्स का अपना एक ख़ास मतलब होता है. तो सबसे पहले हम डिसीजन ट्री में हमें जहाँ पे भी स्क्वायर नज़र आएंगे तो उसका मतलब ये होगा कि ये जो स्क्वायर्स है दे आर बेसिकली द डिसीजन नोड्स ऑफ दैट स्पेसिफिक डिसीजन ट्री. फिर नेक्स्ट जो है वो इस तसलसल में चलते हुए डिसीजन नोड जो है उससे जो लाइंस निकलती है दे आर कॉल्ड एज, दीज ब्रांचेस आर कॉल्ड एज डिसीजन ब्रांच. और वो डिसीजन ब्रांच जो है दैट डिसीजन ब्रांच बेसिकली दे आर रिप्रेजेंटिंग वन ऑफ द पॉसिबल अल्टरनेटिव एट दैट स्पेसिफिक पॉइंट. उस पॉइंट पे जितना भी कोई पॉसिबल कोई अल्टरनेट हो सकता है, कोई अल्टरनेटिव हो सकता है, वो लाइन, वो ब्रांच जो डिसीजन नोड से निकलता है वो डिसीजन ब्रांच हमें वो स्पेसिफिक अल्टरनेटिव रिप्रेजेंट कर रहा होगा. द सेट ऑफ अल्टरनेटिव्स के कुछ प्रॉपर्टीज अब हमारे पास होनी चाहिए कि डिसीजन ब्रांचेस जो है उन डिसीजन ब्रांचेस के कुछ हमारे पास प्रॉपर्टीज है. फॉर एग्जांपल नंबर एक प्रॉपर्टी उनकी ये कि दीज डिसीजन ब्रांचेस और दीज पॉसिबल अल्टरनेटिव्स मस्ट बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव. मीन्स अगर एट अ स्पेसिफिक टाइम अगर एक अल्टरनेटिव को सेलेक्ट किया गया तो उसी टाइम पे हम दूसरे अल्टरनेटिव को सेलेक्ट नहीं कर सकते. फॉर एग्जांपल अगर हम येस नो की अल्टरनेटिव पे चल रहे डिसीजन ट्री में तो इफ़ वी सेलेक्ट येस, सो उस केस में अब हम नो को सेलेक्ट नहीं कर सकते, हम येस को सेलेक्ट करते हुए येस के पाथ को फॉलो करेंगे. सो both the alternatives are mutually exclusive of each other. If one selected, the other cannot be selected at the same time. This is called mutually exclusive property of that alternative options available in the decision tree. दूसरी उसकी प्रॉपर्टी ये होती है कि they are collectively exhaustive. Collectively exhaustive का मतलब ये है कि जितनी भी possible alternative options available है they must all be considered इन द सेम ट्री. वो उस ट्री के अंदर उस स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर जितनी भी पॉसिबल अल्टरनेटिव हो सकते हैं उन सारों को कंसीडर करना पड़ेगा. ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ हम येस को ऑप्शन को रख लेंगे और नो के ऑप्शन को हम कंसीडर नहीं करेंगे. ऐसा नहीं होगा. दोनों जो होंगे दे विल बी कलेक्टिवली एग्जॉस्टिव. या इसके अलावा अगर कोई और ऑप्शंस हो सकते हैं येस नो के अलावा तो उन सारे ऑप्शंस को हमने उस पॉइंट के ऊपर कंसीडर करना होगा. And the lines or the branches emanating from a decision branch, they basically emanating from a square show all distinct options available at that node. फिर दूसरी तरह का एक और नोड होता है डिसीजन ट्रीज में. दे आर कॉल्ड एज चांस नोड और इवेंट नोड. कभी हम उसको इवेंट नोड कहते हैं तो कभी कभी हमें लिटरेचर में देखने को मिलेगा कि वहाँ पे उसको चांस नोड के टर्मिनोलॉजी से रिप्रेजेंट किया होता है. बट दोनों टर्मिनोलॉजीज जो है वो सिनोनिमसली यूज होती है और उनका मतलब एक ही तरह का नोड होता है. एन इवेंट नोड इज अ पॉइंट वेयर अनसर्टेनिटी इज रिजॉल्व्ड
اور یہ وہ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پہ ڈیسیشن میکر بیسیکلی لرنز about the occurrence of a certain event in that specific decision tree. ایونٹ نوڈ جو ہے وہ ڈیسیشن ٹری میں جب ہم دیکھیں گے تو ہمیں وہاں پہ اسکوائرس کے ساتھ ساتھ سرکلز بھی نظر آئیں گے. سو دے آر ریپرزینٹیڈ بائی سرکلز ان دا ڈیسیشن ٹری. اور ایونٹ نوڈ کو کبھی کبھی ہم چانس نوڈ بھی کہتے ہیں. ایک تیسرا طرح کا نوڈ ہوتا ہے ڈیسیشن ٹری میں. دا تھرڈ ٹائپ آف دا نوڈ in the decision tree is called the terminal node, and they are often represented either by triangles یا کبھی کبھی ان کو simple lines کے تھرو بھی ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. اور ان terminal nodes کے بعد جو ہے وہ کوئی they do not or never lead to any other decision node or chance node. اور terminal node جو ہے اس کے اوپر اسی پہ ڈسیشن میکنگ بیسیکلی ہوتی ہے اور ٹرمینل نوڈ ہمیں کوئی اسپیسیفک ڈسیشن کے بارے میں بتاتا ہے. اور جو ایونٹ برانچز ہے ایکسٹینڈنگ فرام این ایونٹ نوڈ, ہر ایک برانچ جو ہے دے آر ریپرزینٹنگ ون آف دا پاسبل ایونٹس دیٹ میں اکر ایٹ دیٹ اسپیسیفک پوائنٹ جہاں سے وہ ایمینیٹ ہو رہے ہوتے ہیں, وہ وہاں جہاں سے وہ ایکسٹینڈ ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس پوائنٹ پہ وہ ہمیں وہ پاسبل ایونٹ بتا رہے ہوتے ہیں کہ کون سا ایونٹ اس جگہ پہ اس پوائنٹ پہ کون سا ایونٹ پاسبل ہے. دس از اے جنرلائز اسٹرکچر آف ڈیسیشن ٹری جس پہ اگر ہم ڈیٹیل سے غور کریں تو اٹس بیسیکلی ریپرزینٹنگ دا ڈفرنٹ ٹائپس آف نوڈز اینڈ برانچز present in a decision tree. For example, this is a square shape, but we can also find somewhere in the decision tree some circles also. For example, 1 and 2 are square shapes, and these squares are basically they're representing a decision node. B, A and C are circular shape structures, and they are representing event nodes basically. Decision node سے یہ جو لائن ایمینیٹ ہو رہا ہے, this line is basically representing the decision branch. اور جو ایونٹ نوڈ سے جو لائن ایمینیٹ ہو رہا ہے اٹس بیسیکلی این ایونٹ برانچ. یہاں پہ تیسرے طرح کا ایک تھرڈ ٹائپ آف نوڈ از آلسو پریزنٹ. تو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ وہ ٹرمینل نوڈز ہوتے ہیں وچ آر ادھر ریپرزینٹیڈ بائی اے ٹرائنگل اور بائی سمپل لائنز وچ نیور ہیو اینی ادر چائلڈ نوڈ لائک اے ڈیسیشن نوڈ اور این ایونٹ نوڈ. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں سو دس لائن از بیسیکلی ریپرزینٹنگ دا ٹرمینل نوڈ. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ٹریز میں ہم دیکھیں گے تو یہ لائن نہیں ہوگا بلکہ یہ ایسا کوئی ٹرائنگل ہوگا. یہاں پہ فار ایگزامپل اس طرح کے ٹرائنگل سے ریپرزینٹ ہو چکے ہوں گے. دی ول بی ریپرزینٹیڈ بائی دیز ٹرائنگلز. سو ٹرائنگل ہو یا سمپل لائنز ہو وچ ڈو ناٹ لیڈ ٹو فردر چائلڈ ان دا فارم آف ایدر ڈیسیشن نوڈ اور ایونٹ نوڈ, تو اس نوڈ کو ہم کہیں گے ٹرمینل نوڈ. اور وہ ٹرمینل نوڈ ہمیں کوئی آؤٹ کم کے بارے میں بتاتا ہے, وہ رسپیکٹیو آؤٹ کم کے بارے میں بتاتا ہے کہ کیا آؤٹ کم ہے, کون سا پریڈکشن یا کلاسیفیکیشن جو اس کا آؤٹ کم ہے اس کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے. سو دیز آر بیسیکلی دا ڈفرنٹ ٹائپس آف نوڈز اینڈ برانچز ان دا ڈیسیشن ٹری. اور یہاں سے ہم نے یہ سیکھا کہ جب بھی ہم ڈیسیشن ٹریز میں کام کریں گے تو ڈیسیشن ٹریز میں کون سی ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہے, کون سا نوڈ کیا کام کرتا ہے, کون سا انفارمیشن ریفلیکٹ کر رہا ہوتا ہے, کون سا برانچ کیا انفارمیشن ریفلیکٹ کر رہا ہوتا ہے. تو جب بھی ہم ٹریز پہ ورک آؤٹ کر رہے ہوں گے, انویسٹیگیشن کر رہے ہوں گے, ریسرچ کر رہے ہوں گے, تو ٹریز کو ہم نے انٹرپریٹ بھی کرنا ہوگا کہ جب ڈیسیشن ٹریز کو ہم یوز کریں گے تو اس کی انٹرپریٹیشن کے لیے اس بیسک ٹرمینالوجیز اینڈ لاجکس کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. اینڈ سو دیٹ واز دس واز دا آبجیکٹو آف دس ماڈیول.